नाम शंकर भाई है। मैं सूरत से आया हूँ और सूरत में आपके एक एग्जीबिशन में देखा हूँ। अतर खान वहाँ आए थे, उनसे मैं बातचीत किया हूँ। तो मेरा सवाल ये है कि इस्लाम पाक नापाक में बहुत मानता है। अभी जब बेनम आता है, एमसी पीरियड में रहती है, तो उनको नमाज अदा करने का मौका नहीं दिया जाता जहाँ तक कि वो पीरियड में है। और फिर जब इंसान माता के अंदर में उसका जन्म होता है, तो वही एमसी पीरियड्स में जो एमसी पीरियड का जो मटेरियल है उससे ही इंसान की जिस्म बनता है। तो फिर क्या हमारा पूरा शरीर पाक है या नापाक है? इसके बारे में समझाने का प्रयास कीजिए। भाई साहब का बहुत अच्छा सवाल है। भाई साहब सूरत से है और पूछ रहे हैं कि इस्लाम पाक और नापाक में बहुत मानता है, और जब खवातीन हैस में होती है ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल, उस वक्त उन्हें इजाज़त नहीं कि वो नमाज पढ़े, और ये कहना चाहते हैं कि क्योंकि उस वक्त औरत नापाक है। और इसी नापाक के जरिए जब बच्चा पैदा होता है तो उस वक्त भी नमाज नहीं पढ़ने का हुक्म है। और इसका मतलब ये, क्या हर इंसान नापाक पैदा हुआ? ये फलसफा इंसान नापाक पैदा हुआ, ये ईसाई का फलसफा है, मुसलमान का नहीं। ये जो आपने एग्जाम्पल दिया, मिसाल दी, उससे गलतफहमी हो सकती है, लेकिन मैं आपकी गलतफहमी को दूर करूंगा इंशाअल्लाह। क्योंकि मेडिकल डॉक्टर हूं, मैं जानता हूं कि औरत जब हैज के वक्त होती है, ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल्स, देयर आर वेरियस साइकोलॉजिकल चेंजेस। जो दिमाग की तो चेंजेस होते साइकोलॉजिकल, मेनी फिजियोलॉजिकल चेंजेस टेक प्लेस। तो इस चेंजेस के वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने औरतों को छूट दी है कि ऐसी हालत में आप नमाज पढ़ने की आपको जरूरत नहीं। छूट है, छूट मतलब कंसेशन। तो जब किसी आदमी को या औरत को कंसेशन दी जाती, उसका मतलब नहीं कि ये उसे जलील कर रहा है, समझ रहे अपना। तो छूट दी जाती कि आप इस वक्त जब हैज की हालत में आपको नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं है, समझ रहे अपना। तो उसी तरीके से ये कहना कि इंसान नापाक पैदा हो बिल्कुल गलत है, क्योंकि अल्लाह के रसूल की हदीस भी है, हम जब पैदा हुए, जो कुरान की आयत है, हम पैदा हुए मनी से, सीमेन, ओवम एज वेल एज स्पर्म मिलके जाइकोट हो जाता है। इसको हिंदी में क्या कहते हैं, उर्दू में क्या कहते हैं, जरा मेडिकल जो स्टडीज किया मैं अंग्रेजी में किया हूं। तो मीन स्पर्म एंड ओवम मीट, इट्स कॉल्ड एज जाइगोट। आप समझे ना। तो उसका मतलब हमें जब मनी निकलती है, हमें नहाना फर्ज है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि मनी नापाक है। जब हम बिस्तरी करते हैं, जो जहनी हालत होती है वगैरह, उसके वजह से नहाना जरूरी है नमाज पढ़ने के पहले। उसका मतलब ये नहीं कि मनी नापाक है। कुरान और हदीस में कहीं भी नहीं लिखा है कि मनी नापाक है, लेकिन अक्सर लोग गैर मुसलमान भी समझते हैं कि मनी नापाक है। मनी नापाक नहीं है। एक हदीस अल्लाह के रसूल की कि एक शख्स हम बिस्तरी करने के बाद वो मनी कपड़े पे गिर जाती है, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि उस मनी को खींचो, मतलब वो जब ड्राई हो जाता है उसे निकाल दो, बस काफी है। तो ये कहना कि मनी नापाक है, ये हमारी गलतफहमी है। मनी नापाक है ही नहीं, क्योंकि मनी से हम पैदा होते। तो इसी तरीके से ये सोचना कि इंसान नापाक पैदा हुआ बिल्कुल गलत है, ये ईसाई की सोच है। मैन इज बोर्न इन सिन, ह्यूमन बीइंग। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो कुरान की आयत है, मिन मन युमना, एक स्पर्म से पैदा हुए, और कई जगह लगा कि हम मिक्स्ड फ्लूइड से, सूरह इंसान सूरह नंबर 76 वर्स नंबर 2 में, कि हमने इंसान को बनाया है अमशाज से, मतलब मिक्स्ड फ्लूइड से। तो इसका मतलब जो औरत में ओवम होता है, जो मर्द में मनी स्पर्म होता है, उससे इंसान पैदा हुआ, और कहीं भी नहीं लिखा है कि नापाक है। होप द आंसर द क्वेश्चन। में आपको नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं है, समझे अपना। तो उसी तरीके से ये कहना कि इंसान नापाक पैदा हो बिल्कुल गलत है, क्योंकि अल्लाह के रसूल की हदीस भी है,
ہم جب پیدا ہوئے, جو قرآن کی آیت ہے, ہم پیدا ہوئے منی سے, سیمن, اوم ایز ویل ایز سپرم مل کے زائگوٹ ہو جاتا ہے. اس کو ہندی میں کیا کہتے, اردو میں کیا کہتے, ذرا میڈیکل اسٹڈیز کیا, میں انگریزی میں کیا ہوں. تو مین سپرم اینڈ اووم میٹ, اٹس کالڈ اے زائگوٹ. آپ سمجھے نا؟ تو اس کا مطلب ہمیں جب منی نکلتی ہے ہمیں نہانا فرض ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ منی ناپاک ہے. ہم جب ہم بستری کرتے ہیں, جو ذہنی حالت ہوتی ہے وغیرہ, اس کے وجہ سے نہانا ضروری ہے نماز پڑھنے کے پہلے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ منی ناپاک ہے. قرآن اور حدیث میں کہیں بھی نہیں لکھا ہے کہ منی ناپاک ہے, لیکن اکثر لوگ غیر مسلمان بھی سمجھتے کہ منی ناپاک ہے. منی ناپاک نہیں ہے. ایک حدیث اللہ کے رسول کی کہ ایک شخص ہم بستری کرنے کے بعد وہ منی کپڑے پہ گر جاتی ہے, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اس منی کو کھرچو, مطلب وہ جب ڈرائی ہو جاتا ہے اسے نکال دو, بس کافی ہے. تو یہ کہنا کہ منی ناپاک ہے, یہ ہماری غلط فہمی ہے. منی ناپاک ہے ہی نہیں, کیونکہ منی سے ہم پیدا ہوتے. نام شنکر بھائی ہے, میں سورت سے آیا ہوں, اور سورت میں آپ کے ایک ایگزیبیشن میں دیکھا ہوں, اطہر خان وہاں آئے تھے, ان سے میں بات چیت کیا ہوں. تو میرا سوال یہ ہے کہ اسلام پاک ناپاک میں بہت مانتا ہے. ابھی جب بے نام آتا ہے, ایم سی پیریڈ میں رہتی ہے, تو ان کو نماز ادا کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا جہاں تک کہ وہ پیریڈ میں ہے. اور پھر جب انسان ماتا کے اندر میں اس کا جنم ہوتا ہے, تو وہی ایم سی پیریڈ میں جو ایم سی پیریڈ کا جو مٹیریل ہے اس سے ہی انسان کی جسم بنتا ہے. تو پھر کیا ہمارا پورا شریر پاک ہے یا ناپاک ہے؟ اس کے بارے میں سمجھانے کا پریاس کیجیے. بھائی صاحب کا بہت اچھا سوال ہے. بھائی صاحب سورت سے ہے اور پوچھ رہے ہیں کہ اسلام پاک اور ناپاک میں بہت مانتا ہے, اور جب خواتین حیض میں ہوتی ہے ڈیورنگ دا مینسٹرل سائیکل, اس وقت انہیں اجازت نہیں کہ وہ نماز پڑھے. اور یہ کہنا چاہتے کہ کیونکہ اس وقت عورت ناپاک ہے, اور اسی ناپاک کے ذریعے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس وقت بھی نماز نہیں پڑھنے کا حکم ہے. اور اس کا مطلب یہ, کیا ہر انسان ناپاک پیدا ہوا؟ یہ فلسفہ انسان ناپاک پیدا ہوا یہ عیسائی کا فلسفہ ہے, مسلمان کا نہیں. یہ جو آپ نے ایگزامپل دیا, مثال دی, اس سے غلط فہمی ہو سکتی ہے, لیکن میں آپ کی غلط فہمی کو دور کروں گا انشاءاللہ. کیونکہ میڈیکل ڈاکٹر ہوں, میں جانتا ہوں کہ عورت جب حیض کے وقت ہوتی ہے ڈیورنگ دا مینسٹرل سائیکلز, دیر آر ویریس سائیکولوجیکل چینجز, جو دماغ کی تو چینجز ہوتے سائیکولوجیکل, مینی فیزیولوجیکل چینجز ٹیک پلیس. تو اس چینجز کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورتوں کو چھوٹ دی ہے کہ ایسی حالت میں آپ نماز پڑھنے کی آپ کو ضرورت نہیں. چھوٹ ہے, چھوٹ مطلب کنسیشن. تو جب کسی آدمی کو یا عورت کو کنسیشن دی جاتی, اس کا مطلب نہیں کہ یہ اسے ذلیل کر رہا ہے. سمجھ رہے اپنا؟ تو چھوٹ دی جاتی کہ آپ اس وقت جب حیض کی حالت